मोहतरम सदर मुशायरा जनाब प्रोफेसर वसीम बरेलवी साहब, हमारे आज की इस महफ़िल के मेहमान ख़ुसूसी इज़्ज़त माब जस्टिस कमर हसन रिजवी साहब, जस्टिस हाई कोर्ट, ऑनरेबल जस्टिस हाई कोर्ट इलाहाबाद यूपी, मुल्क के कोने कोने से आए हुए शोरा कराम, उर्दू के आशिक सामीन, हिंदुस्तान की तहज़ीब के अमीन, ख़वातीन व हज़रात, मैं आपसे मुखातिब हूँ, मैं आपका नुमाइंदा हूँ, मैं लखनऊ का नुमाइंदा हूँ, मैं इस तहज़ीब का नुमाइंदा हूँ, मैं उर्दू का नुमाइंदा हूँ। और मैं उर्दू के हवाले से उर्दू के बारे में चंद गुफ्तगू करके आपसे इजाज़त लूँगा। उर्दू मोहब्बत की ज़बान है, तहज़ीब की ज़बान है, दिलों को जोड़ने वाली ज़बान है। ज़्यादातर दुनिया की ज़बानें किसी बादशाह के दरबार में पैदा हुई या किसी हाकिम या किसी सल्तनत के फरमान से पैदा हुई, लेकिन ये ज़बान गलियों, बाज़ारों, मुसाफिर खानों, फ़ौजी छावनियों, सूफ़ियों की खानकाहों और आम लोगों की मेल जोल से पैदा हुई। फ़ारसी, अरबी, संस्कृत, प्राकृत, तुर्की और मकामी बोलियों ने मिलकर एक ज़बान को जन्म दिया जो सबकी थी और सबके लिए थी, और इसीलिए उसका नाम पड़ा उर्दू, यानी लश्कर, जहाँ सब साथ रहते थे, साथ बोलते थे और साथ जीते थे। अगर उर्दू ने लोगों के दिलों में जगह बनाई तो उसमें सबसे अहम किरदार हमारे सूफिया कराम का रहा, सूफिज़म का रहा, तसव्वुफ़ का रहा। हज़रत अमीर खुसरो ने उर्दू को पहले हिंदवी कहा जाता था, फिर रेख्ता कहा गया, फिर उर्दू कहा गया। हज़रत अमीर खुसरो ने कहा था कि ज़बान हिंदवी में बात करो कि बात दिल तक पहुंच जाए। बाबा फरीद, ख्वाजा दिल नवाज, शाह पीरा, इन सब ने उर्दू को अवाम की ज़बान बनाया, दरबार की ज़बान नहीं, दिल की ज़बान बनाया। और ये वो खानकाहें थी जो उर्दू की पहली दसगाह थी, उर्दू की पहली यूनिवर्सिटी थी, जहाँ मज़हब से पहले इंसानियत पढ़ाई जाती थी। आज जब उर्दू गुफ्तगू से अदब तक पहुँची तो उर्दू शायरी, ये उर्दू शायरी थी जिससे मीर तकी मीर ने दर्द को लफ्ज़ों में ढाला, गालिब ने फ़िक्र को आसमान अता किया, सौदा ने समाज को आईना दिखाया, इकबाल ने कौम को ख्वाब दिए और फैज़ ने इनकलाब को गज़ल बना दिया। उन्होंने बताया कि गज़ल, इनकलाब एक नारा नहीं बल्कि एक लहजा है। और जब यही उर्दू नस्र में पहुंची तो सर सैयद अहमद खान ने हमें शऊर दिया, समाज को झंझोड़ा। शिबली नौमानी ने तारीख़ को वक़ार दिया, मुंशी प्रेमचंद ने मज़दूरों किसानों को आवाज़ दी। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, उर्दू की मकबूलियत की एक नुमायाँ सबब मुशायरों की रवायात है। ये मुशायरे हैं जहाँ ज़बान किताब से निकल कर दिल की धड़कन बन जाती है। ये मुशायरे हैं जो उर्दू की रूह है और उर्दू मुशायरों की जान है। ये मुशायरे जिन्होंने ये बताया, इन मुशायरों ने ये कहा कि यहाँ बादशाह और फ़कीर एक सफ़ में बैठते हैं, यहाँ सिर्फ इशार बोलते हैं, ओहदे नहीं, यहाँ लफ्ज़ों की हुकूमत होती है, कुर्सी की नहीं। ये उर्दू की जमहूरियत है। और आज विजय सिंह परवाज साहब जैसे बुज़ुर्ग मुअज़्ज़ज़ शायर, प्रताप सोमवंशी साहब जैसे मकबूल शायर की मौजूदगी इस बात को साबित करती है कि मुशायरे जमहूरियत की एक खूबसूरत मिसाल है। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन, ये उर्दू हमारी मुश्तरका मीरास है, बुज़ुर्गों की अमानत है और आने वाली नस्लों का हक़ है। ये उर्दू फ़िल्मों में, इश्तहारों में, मीडिया में, शायरी में
گیتوں میں زندہ ہے، لیکن ہماری نئی نسلوں کی ذمہ داری ہے کہ ہم اس کو اسکولوں میں، گھروں میں اور اپنے موبائلوں میں زندہ رکھیں، کیونکہ اردو سیکھنا ہے اس لیے نہیں کہ ادیب بننا ہے، شاعر بننا ہے یا روزگار اور نوکری کے لیے نہیں، بلکہ اردو سیکھنا چاہیے ایک اچھا انسان بننے کے لیے، کیونکہ اردو بولنا سکھاتی ہے، چیخنا نہیں۔ اردو اختلاف سکھاتی ہے، نفرت نہیں۔ اور میں آخری بات آپ سے کہہ دوں کہ جب تک میر کی سادگی رہے گی، غالب کی فکر رہے گی، اقبال کے خواب رہیں گے، فیض کی امید رہے گی اور پریم چند کا درد رہے گا اور آپ کا ذوق رہے گا، اردو زندہ رہے گی۔ میں بس آپ سے یہی استدعا کرتا ہوں کہ اردو کو سینے سے لگائیے تاکہ دنیا یہ کہہ سکے جو کبھی داغ دہلوی نے کہا تھا کہ اردو ہے جس کا نام ہم بھی جانتے ہیں داغ، سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے۔ معزز حاضرین، آج کا مشاعرہ اس لیے بھی اہم ہو جاتا ہے کہ یہاں انصاف بھی موجود ہے اور اشعار بھی موجود ہیں۔ آج کے اس محفل میں ایک ایسی حیثیت، ایک ایسی شخصیت بیٹھی جس سے ہم فیضیاب ہو رہے ہیں، جو انصاف، وقار اور دیانت کی روشن مثال ہے۔ آج ہمارے بیچ ہمارے مہمان خصوصی معزز آنریبل جسٹس قمر حسین رضوی صاحب تشریف فرما ہیں، جو عدالت کی دنیا میں ایک معتبر نام ہے۔ وہ ایک معتبر نام ہے لیکن ادب سے، تہذیب سے اور اردو سے گہرا ذوق رکھتے ہیں۔ عدالت میں آپ فیصلے سناتے ہیں، لیکن آج آپ کو صرف یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کون سا شعر آپ کو اچھا لگا۔ آپ کے ایک جملے سے لوگوں کی قسمت بدل جاتی ہے، لیکن ہماری یہ امید آپ سے ہے کہ آپ کی ایک مسکراہٹ سے ہمارے شاعروں کے حوصلے بڑھ جائیں گے۔ اصولوں پہ جہاں آنچ آئے ٹکرانا ضروری ہے، اصولوں پہ جہاں آنچ آئے ٹکرانا ضروری ہے، جو زندہ ہو تو زندہ نظر آنا ضروری ہے۔ آج ہماری محفل اس لیے بھی بہت باوقار ہو جاتی ہے، خاص ہو جاتی ہے کہ اس میں ہم اس ملک کے عظیم شاعر، ادیب، دانشور کو اس کی ادبی خدمات کے لیے خراج تحسین پیش کرنے جا رہے ہیں، جسے دنیا وسیم بریلوی کے نام سے جانتی ہے۔ آپ سب اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ وسیم بریلوی ایک فرد نہیں، ایک ادارہ ہے، ایک شخص نہیں، ایک انجمن ہے، ایک نظام ہے، ایک تنظیم ہے، ایک اسکول ہے، ایک درسگاہ ہے۔ اور ان کا مقام دوسرے شاعروں سے اس لیے بھی ممتاز ہے، اہم شعراء سے، کہ وہ صرف ہماری زبان کے نہیں بلکہ ہماری اس ملک کے مشترکہ تہذیب کے سفیر ہیں، اس کے نمائندے ہیں۔ ہم آپ کے شکر گزار ہیں کہ آپ نے ہماری درخواست قبول کی، اس چھوٹی سی محفل میں آ کے اس کے وقار کو بڑھایا، اور آپ نے ہمیں یہ بھی موقع دیا کہ آپ کی کتاب، جو آپ کی شاعری اور شخصیت پہ مبنی کتاب ہے، جسے جہان کتب نے خاص طور پہ پبلش کیا ہے، خاص شمارے کے طور پہ اس کا رسم اجرا بھی ہوگا۔ ہمارے ایک دوست ہیں جو کبھی سنجیدہ نہیں رہے، آج کل وہ دبئی میں مقیم ہیں، لیکن انہوں نے ایک بار بہت سنجیدگی سے مجھ سے کہا تھا کہ دیکھو، سامعین اور شعراء کے بیچ میں کھڑا ہونا گناہ کبیرہ میں شمار ہوتا ہے۔ میں آپ سے اجازت لوں گا، آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ۔